17 रमजान सन 2 हिजरी की बात है। आग उगलता हुआ सेहरा, तपती हुई पथरीली जमीन, तादाद में बहुत कम, जंगी वसाइल और हथियार में बहुत कमजोर, मगर ईमान पहाड़ों जैसा बुलंद। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। मोमिनों की एक जमात जो 313 अफराद पर मुश्तमिल थी, और दूसरी तरफ साजो सामान की फरावानी, 1000 तजर्बाकार बहादुर सिपाही और जंगी असलहा से लैस कुरैश का गुरूर। ये वो दिन था जब आसमान ने जमीन पर उतरकर फैसला सुनाया कि जीत तादाद से नहीं बल्कि इताअत, ईमान बिल्लाह और यकीन से होती है। यही था ग़ज़वा-ए बद्र। इस्लाम का पहला अजीम मार्का। दोस्तों, हम जानते हैं कि अहले मक्का ने मुसलमानों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी थी। आए दिन मुसलमानों को दर्दनाक अज़ियतें पहुंचाई जा रही थी, चाहे हजरत बिलाल हो या हजरत खुबैब हो। हर एक सहाबी के लिए मक्का की सरजमीन दिन ब दिन तंग होती जा रही थी। तो अल्लाह के हुक्म से पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने और मुसलमानों ने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। जब कुरैश को मालूम हुआ कि मुसलमान हिजरत कर चुके हैं और यसरब यानी मदीना को अपना मरकज बना चुके हैं, सुना है मुसलमानों ने मदीना की तरफ हिजरत किया है, क्या वो अब मदीना में चैन से रहेगा? तो अहले कुरैश का गुस्सा आसमान को छू गया। उन जालिमों ने मुसलमानों की जायदाद को अपने कब्जे में ले लिया। एक दिन मुसलमानों को खबर मिली कि अबू सुफियान का एक बड़ा तिजारती काफिला भारी साजो सामान के साथ मुल्क शाम से वापस आ रहा है, जो कुरैश की माशी ताकत का मरकज था। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि उस काफिले को रोका जाए ताकि मुसलमानों का छीना हुआ माल वापस लिया जा सके। लेकिन खुफिया तौर पर अबू सुफियान को मुसलमानों के इरादे का पता चल जाता है और चालाकी से रास्ता बदलकर काफिला को बचाने में कामयाब हो जाता है। इसी दौरान अबू सुफियान ने कुरैश को पैगाम भेज दिया कि मदद के लिए फौरन आए। काफिला की मदद के लिए जल्दी निकल जाओ कुरैशियों। कुरैश ने मौके गनीमत जाना और 1000 का लश्कर तैयार करके मदीना पर हमला करने निकल पड़े। ये जंग अब काफिले की नहीं बल्कि इस्लाम की बका की बन चुकी थी। कुरैश के सरदार जैसे अबू जहल, उतबा और शैबा गुस्से से भरे हुए थे। उन्होंने मक्का से 1000 का लश्कर तैयार किया। 700 जिलेपोश सिपाही, 100 घोड़े, 700 ऊंट, तलवारें, नेज़े और तीर कमानों का पूरा जखीरा। वो शराब पीकर नाच रहे थे, कनीजें गा रही थीं और वो अपनी ताकत पर इतरा रहे थे। अबू जहल कहता था, हम मोहम्मद को खत्म करके आएंगे। ये तैयारी सिर्फ जंग की नहीं बल्कि इस्लाम को जड़ से उखाड़ने की थी। दूसरी तरफ मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को जमा किया और फरमाया, मेरे प्यारे सहाबियों, अगर तुम चाहो तो घर लौट जाओ, कोई जोर जबरदस्ती नहीं। लेकिन सहाबा ने एक आवाज में कहा, या रसूल अल्लाह, हम आपको छोड़कर कहीं नहीं जा सकते। फिदाकुम वी अबी या रसूल अल्लाह। मुसलमानों की तैयारी बज़ाहिर कम थी। सिर्फ 2 घोड़े, 70 ऊंट और हथियार भी नाकाफी। बहुत से सहाबा एक ही ऊंट पर बारी बारी सवार हो रहे थे, लेकिन उनकी असल तैयारी ईमान थी, अल्लाह पर तवक्कुल था। वो रात भर इबादत में गुजारते, दुआएं मांगते। यहाँ पर उस खौफनाक ख्वाब का तज़किरा लाजमी समझता हूँ जो कुरैश के लिए अल्लाह की वार्निंग थी। हुआ कुछ यूं कि गज़वा-ए बद्र से 3 दिन पहले हजरत आतिका बिन्त अब्दुल मुत्तलिब, जो नबी करीम की फूफी थी, ने एक खौफनाक ख्वाब देखा। उन्होंने देखा कि एक शख्स ऊंट पर सवार आया
اور بلند آواز سے پکارا، اے گداروں کی قوم، 3 دن میں اپنی قتل گاہوں کی طرف نکلو۔ پھر وہ کعبہ کی چھت پر چڑھا، پھر ابو قبیس پہاڑ پر، اور ایک چٹان لڑکا دی جو ٹوٹ کر مکہ کے ہر گھر میں جا گری۔ حضرت عاتقہ نے یہ خواب حضرت عباس کو سنایا اور انہوں نے اپنے چند ساتھیوں کو سنا دیا۔ اس طرح دھیرے دھیرے پورے مکہ میں پھیل گیا۔ ابو جہل نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، اے عبد المطلب کی اولاد، تم اس پر مطمئن نہیں کہ تمہارے ہی خاندان میں ایک نبی پیدا ہوا اور اب تمہاری عورتن بھی نبوت کا دعویٰ کر رہی ہے؟ پھر ابو جہل نے کہا کہ عاتقہ کا کہنا ہے کہ اس شتر سوار نے 3 دن کے اندر اندر اپنی قتل گاہ کی طرف نکلنے کہا ہے، پر ہم 3 دن تک انتظار کریں گے۔ اگر ان 3 دنوں کے اندر اس کا خواب سچا نہ ہوا تو ہم یہ لکھ کر ہر جگہ چسپاں کر دیں گے، انکم اکذب اہل بیت فی العرب، کہ ملک عرب میں تمہارا گھرانہ سب سے جھوٹا گھرانہ ہے۔ پر عاتقہ کا خواب سچ ثابت ہوتا ہے۔ دونوں طرف سے جنگ کی تیاری شروع ہو گئی۔ کفار مکہ ڈینگے مارنے لگے اور تانا مارنے لگے کہ محمد اور اس کے صحابہ نے ہم لوگوں کو حضربی والا قافلہ سمجھ رکھا ہے، اب جب ہم سے ٹکر لیں گے تو ان کو اپنی حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ قبیلہ قریش میں جوش و خروش کا ایک عجیب عالم تھا۔ ہر شخص اس جنگ میں شریک ہونے کے لیے بے تاب تھا۔ چنانچہ کفار قریش کا لشکر جرار ان مٹھی بھر مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے بڑے کر و فر سے روانہ ہو جاتا ہے۔ ادھر ابو سفیان تیز رفتاری سے اپنے قافلہ کو سمندری راستے سے لے کر چل پڑتا ہے اور بالآخر اپنے قافلہ کو مسلمانوں سے بچا کر محفوظ جگہ پہنچ جاتا ہے۔ اور پھر ابو سفیان نے اپنے ایک قاصد قیس بن امرؤ القیس کو قریش کے لشکر کو یہ پیغام دینے کے لیے بھیج دیا کہ وہ ایسے مقام پر پہنچ گیا ہے جہاں وہ مسلمانوں کے حملہ کے خطرہ سے محفوظ ہو گیا ہے، اس لیے اب قافلہ کی حفاظت اور امداد کے لیے اب مزید لشکر کی ضرورت نہیں، اس لیے آپ لوگ مکہ واپس لوٹ جائیں۔ جب ابو سفیان کا یہ قاصد پیغام لے کر قریش کے لشکر کا سپہ سالار ابو جہل کے پاس پہنچا تو ابو جہل نے کہا، ہم ہرگز واپس نہیں جائیں گے یہاں تک کہ بدر پہنچے۔ وہاں 3 دن قیام کریں گے، اونٹوں کو ذبح کریں گے اور اپنے لوگوں کو کھلائیں گے، شراب پیئیں گے، ہماری کنیزیں ڈانس کریں گے، اور پھر سارا عرب ہمارے متعلق سنے گا اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے ہم سے خوف زدہ رہیں گے۔ اے دوستو، آگے بڑھتے چلو۔ ادھر مسلمانوں کا نورانی قافلہ بھی اپنے نبی کی قیادت میں 12 رمضان کو مدینہ سے روانہ ہو چکا تھا۔ جب مسلمان مقام زفران پر پہنچے تو اللہ کے نبی نے مجلس مشاورت قائم کی اور تمام صحابہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ قریش کا لشکر جرار ہمارے تعاقب میں روانہ ہو چکا ہے، اب تمہاری کیا رائے ہے؟ سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق اٹھے، پھر حضرت عمر فاروق اٹھے، پھر حضرت مقداد بن عمر اٹھے۔ سبھوں نے اپنے جذبہ جانثاری کا بھرپور مظاہرہ کیا اور آپ پر مر مٹنے کا عہد و پیمان کیا۔ پھر آخر میں حضرت سعد بن معاذ کھڑے ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، آپ تشریف لے جائیے جدھر آپ کا ارادہ ہے، ہم حضور کے ساتھ ہیں۔ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اگر آپ ہمیں سمندر کے سامنے لے جائیں اور خود اس میں داخل ہو جائیں تو ہم بھی آپ کے ساتھ سمندر میں چھلانگ لگا دیں گے، ہم میں سے ایک شخص بھی پیچھے نہیں رہے گا یا رسول اللہ۔ حضرت سعد کے ان جذبات کو سن کر اللہ کے رسول کی خوشی کی انتہا نہ رہی، اور پھر اللہ کے نبی نے فرمایا، روانہ ہو جاؤ اور تمہیں خوشخبری ہو، اللہ نے مجھے 2 گروہوں میں سے ایک گروہ پر غلبہ دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ بخدا میں قوم کے مقتولوں کی قتل گاہ کو دیکھ رہا ہوں۔ وہاں سے روانہ ہو کر نورانی قافلہ بدر کے مقام پر پہنچا۔ جب دونوں قافلہ مقام بدر پہنچ گئے تو الگ الگ اپنے اپنے خیمے لگائے۔ اسی رات اللہ نے بادل بھیج دیے، خوب موسلادھار بارش ہوئی۔ مسلمان ریتیلے علاقے میں خیمہ زن تھے، اس بارش سے وہ ریت جم کر پختہ ہو گئی اور مسلمان آسانی سے چلنے پھرنے لگے۔ لیکن قریش جس جگہ خیمہ زن تھے وہاں بارش سے ہر طرف کیچڑ ہی کیچڑ ہو گیا، ان کے لیے چلنا پھرنا دشوار ہو گیا۔ رات بھر وہ اپنے خیموں میں محصور ہو کر بیٹھے رہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صبح سویرے وادی بدر میں پہنچ گئے۔ اب قریش کا لشکر بھی خوب بن سور کر
कील कांटे से लैस होकर बड़े रौब और गज़ो गज़ब में वादी बद्र की तरफ आना शुरू हुआ। सरकार दो आलम ने मुजाहिदीन इस्लाम की सब बंदी फरमाई और ज़रूरी हिदायत फरमाकर वापस अपने अरिश में तशरीफ़ ले आए और अपने परवरदिगार की बारगाह बेकस पनाह में इंतहाई तजर्रो से दुआओं में मसरूफ़ हो गए। ए अल्लाह, अगर तो इस गिरोह को हलाक कर देगा तो फिर इस ज़मीन पर तेरी इबादत भी नहीं होगी। ए अल्लाह, जो वादा तूने मुझसे फरमाया है उसको पूरा कर। उसी दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औंध आ जाती है। फिर बेदार हुए और फरमाया, ए अबू बकर, मुबारक हो, अल्लाह की मदद आ गई। ये जिब्राइल है जो घोड़े की लगाम को पकड़े हुए जा रही है और उस घोड़े के पांव गर्द आलूद है। अब 17 रमजान। मेरे दोस्तों, आगे का वाकया सुनने के लिए पार्ट 2 को देखें।